वॉइस ऑफ इस्लामिक वज़ाइफ के सभी दोस्तों को बड़े अदब और एहतराम के साथ अस्सलामु अलैकुम। तारीफ़ें सिर्फ अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों के परवरदिगार हैं। लाखों करोड़ों दरूद पाक हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अतहर और आपके अहले बैत अतहार पे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर वाफ़ियत के साथ होंगे। बहुत से लोगों का मुझे फ़ीडबैक आया कुछ वज़ाइफ के बारे में कि भाई हमने किया, हमें अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ। देखें, अल्लाह के ज़िक्र में इंसान के लिए खैर ही खैर है। ये एक ऐसा ज़िक्र है जो इंसान को इंटरनली रीबिल्ड करता है, जो इंसान के मामलात में बेहतरी लाता है। आज का जो हमारा वजीफ़ा है वो आप कितनी ही बड़ी मुश्किल से क्यों ना गुजरे हों, मैं मिसाल से वाज़िहा करता हूँ। अगर मैं ये कहूँ कि आपकी जो मुश्किल है वो एक पहाड़ जैसी है, जितना ताकतवर एक पहाड़ होता है और उसको देखकर कभी कभी इंसान गुमान करता है कि यार क्या ये पहाड़ भी कभी खुद से टूट सकता है। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि एक ऐसा वक्त आएगा कि तुम इस पहाड़ को देखोगे, ये रुई के गालों की तरह उड़ रहा होगा। क्यों? कि अल्लाह कादर मुतलक है। अल्लाह ने हमें जो अपनी किताब दी है उसमें हर चीज़ का इलाज मौजूद है। मसला ये है कि हम लोग उस किताब से बहुत दूर हो चुके हैं। आज हमारा पढ़ने का दिल नहीं करता। हमारा बस ये काम है कि जब कोई फुदकी हो जाए या कोई ख़त्म हो जाए तो ले आओ जी, ख़त्म में कुरान करवा लो, ये करवा लो। नहीं, कुरान इसलिए नहीं है। कुरान अल्लाह का वो मैसेज है जिसको अगर मैं ये कहूँ कि बस नसीब वाले ही देखते हैं तो कोई मुबालगा या कोई गलत बात नहीं होगी। ये अल्लाह की किताब है। अल्लाह अपने नसीब वालों को, अपने चुने हुए लोगों को पढ़ने की, समझने की तौफीक देते हैं। जैसे मैंने अर्ज़ किया, हमारा जो आज का वजीफ़ा है, अगर आपकी मुश्किल जो है वो एक पहाड़ जितनी है, आप देखेंगे जड़ से ख़त्म हो जाएगी। हालात जो हैं आपके इंशाअल्लाह मुकम्मल नॉर्मलाइज हो जाएंगे अल्लाह के हुक्म से। दोस्तों, याद रखें कि अल्लाह का डर एक बहुत बड़ी चीज़ है, एक बहुत बड़ी नेमत है। जो लोग अल्लाह से डरते हैं, दुनिया की हर चीज़ उनसे डरती है। और जो अल्लाह से नहीं डरते, फिर अल्लाह उनके दिल में हर चीज़ का खौफ डाल देते हैं। फिर वो हर चीज़ से डरते हैं, फिर हर चीज़ उनके ऊपर गालिब आ जाती है। हमारी गुफ्तगू का असूल है कि वजीफ़े की तरफ जाने से पहले हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनते हैं। आप सबकी समातों की नज़र एक हदीस हदिया करना चाहता हूँ। दोस्तों, इब्ने माजा की हदीस है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुनाहों से तौबा करने वाला शख्स ऐसा है कि जिसने कभी गुनाह किया ही नहीं है। इस हदीस से हमें पता चला कि अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि इंसान जो है उससे गुनाह हो जाता है, लेकिन गुनाह पे नदामत और फिर उसके बाद तौबा करना, अल्लाह की तरफ रुजू करना, ये किसी नेमत से कम नहीं है। इसलिए कभी कभी जिससे कोई भी गलती सरजद हो जाया करे, अल्लाह की बारगाह में माफ़ी मांग लिया करें। अल्लाह गफूर रहीम है, अल्लाह माफ़ करने वाले हैं। चलें आज के वजीफ़े की तरफ चलते हैं। देखिए, मैंने शुरू में जिक्र किया था पहाड़ का। मैं कहता हूँ कि आपकी जो मुश्किल है वो एक पहाड़ की तरह है, वो एक पहाड़ की तरह बुलंद व बाला है। हमारे वज़ाइफ़ की खासियत ये है कि हम लोगों को सिखाते हैं कि आप अल्लाह से मांगा करें। आप अल्लाह के सिवा किसी को अपना मददगार न समझें और ना ही अल्लाह के सिवा आपका कोई मददगार है। अक्सर मैंने लोगों को देखा कि बहुत ज़्यादा शख्सियत परस्ती की लत में पड़े होते हैं। देखें, शख्सियत पसंदी या शख्सियत परस्ती आपको कुछ नहीं देगी। अल्लाह ने जिसको आपका आइडियल बनाना था, उसका ज़िक्र अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि हमने तुम्हारे लिए जो बेहतरीन उसवा छोड़ा है, जो एक बेहतरीन एग्जाम्पल छोड़ी है, वो हमारे नबी हैं। अगर तुमने किसी को फॉलो करना है तो वो नबी को करो, क्योंकि नबी की अताअत दर हकीकत अल्लाह की अताअत है। तो इसके अलावा अगर आप किसी को फॉलो करते हैं तो देखें, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को पहले रखें। अगर आप किसी से इल्म सीखते हैं, ये न समझें कि उसकी वजह से आपको कुछ मिल गया, बस ये समझें कि अल्लाह ने आपको देना था तो आपको मिल गया, और अल्लाह का शुक्र अदा करें। अगर आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बन के रहेंगे, आप देखें आपके मामलात किस तरह बेहतर होते हैं। वजीफ़ा
میں کوشش کروں گا کہ وظیفہ اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آئے تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی ہو جائے۔ یہ بڑا مجرب وظیفہ ہے، اور یہ جس نے جب بھی کیا، جس مشکل کے لیے بھی کیا، اللہ نے اس کو اس مشکل سے نکالا ہے۔ لیکن اس وظیفے کو کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے، میں آپ کے سامنے وہ عرض کرتا ہوں۔ دیکھیں قرآن پاک میں ایک سورت ہے، سورت کا نام ہے سورہ الحشر۔ اس کا تیسرے رکوع کی آیت نمبر 18 ہے۔ آپ نے آیت نمبر 18 سے لے کر سورہ کے آخر تک آیت نمبر 24 تک اس کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کا طریقہ یہ ایک مخصوص طریقہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ نے سب سے پہلے 11 دفعہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے 18 نمبر آیت سے پڑھنا شروع کیا۔ آپ پہنچے ایک لفظ پر جو ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ خشیت الہی سے پھٹ جاتا۔ اچھا، اب یہ وہ مقام ہے جہاں پر آپ نے رکنا ہے اور رک کر اپنے ہاتھ دعا کے لیے بلند کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر اپنی جو بھی آپ کی مشکل ہے یا جو بھی آپ کی مجبوری ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو اس طرح سے بیان کرنا ہے کہ یا اللہ، میرا جو مسئلہ ہے وہ پہاڑ کی طرح بلند ہے، جس طرح تو پہاڑ کو ریزہ ریزہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اسی طرح میری مشکل کو ریزہ ریزہ کر دے اور میری مشکل کو آسان کر۔ آخری الفاظ آپ کی یہی ہونے چاہیے کہ یا اللہ، جس طرح آپ پہاڑ کو ریزہ ریزہ، آپ کا کلام پاک پہاڑ کو ریزہ ریزہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اسی طرح یہ جو میں آیت پڑھ رہا ہوں اس کے صدقے میرے مسئلے کو ریزہ ریزہ کر دے اور میری زندگی کو معمول کے مطابق لے کر آئے، میری زندگی کو بہتر کریں۔ اس کے بعد آپ کی دعا ختم ہوئی، آپ نے پھر سے آیت شروع کرنی ہے اور اس کو آخر تک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں اس کا کوئی اسپیسیفک ٹائم ڈوریشن نہیں ہے، یہ آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں جب تک آپ دیکھیں کہ یہ جو معاملات ہیں آپ کی زندگی کے، یہ 110% نارملائز نہیں ہوگے۔ یہ آپ ایک دفعہ کریں گے، آپ کو ایک دفعہ کرنے سے یہ اثرات نظر آ جائیں گے۔ اس کا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے صرف اور صرف ایک پازیٹیو امپیکٹ پڑے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ بہن بھائی حساب یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں، حساب کسی بھی چیز سے متعلق ہو سکتا ہے، اگر آپ کی کوئی چیز گم گئی ہے، آپ کا کاروبار میں کوئی رکاوٹ ہے، ٹھیک ہے، آپ ضرور رابطہ کیجئے۔ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، کوئی ایسا خواب جو آپ کو مسلسل تنگ کرتا ہے، آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کی 100% ایکوریٹ اللہ کے حکم سے تعبیر بتائی جائے گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر دیکھیں، میں نے تھوڑے دن پہلے اپنے انسٹا پہ ایک سٹوری بھی لگائی تھی کہ یہ جو پتھر ہوتے ہیں، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے لوگوں نے اپنے ہاتھ پہ بڑے یونیک قسم کے پتھر پہنے ہوتے ہیں۔ اگر آپ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی شخصیت کے مطابق کون سا پتھر آپ کے حق میں بہتر رہے گا، دیکھیں یہ پتھر کسی کو کوئی فائدہ نقصان نہیں دے سکتا، لیکن اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے، آپ اس کو بھی نگلیکٹ نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو چھوٹی سی مثال سے بتا سکتا ہوں کہ یہ جو فیروزہ پتھر ہے، یہ میڈیسنس کے میں بنانے کے دوران جب بنا رہے ہوتے ہیں اس میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اللہ نے پتھروں میں شفا رکھی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پتھر پہننے کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پتھر کو مددگار سمجھ رہے ہیں، مدد صرف اللہ کرتے ہیں، لیکن اگر اللہ نے کوئی شفا آپ کے حق میں رکھی ہے تو آپ تک ضرور پہنچے گی۔ صرف اپنا نام لکھیں، نام مطلب اگر آپ کا نام محمد عثمان ہے فور ایگزامپل، تو صرف عثمان لکھیں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ میں آپ کو اس کا بھی رسپونڈ کر دوں گا۔ اگر آپ کسی قسم کا کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں ضرور رابطہ کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے تحاشا آسانیاں پیدا کریں۔ چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ کا ذکر، اللہ کا کلام یہ صدقہ جاریہ ہے، آپ شیئر کریں گے، اللہ آپ کی زندگی میں بے تحاشا آسانیاں ایز اے ریوارڈ پیدا کر دیں گے، کیونکہ اللہ ہر چیز پہ غالب ہیں۔ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صرف اور صرف خوش بختی اور خوش نصیبی ہے اس شخص کے لیے جو اللہ کے کلام کو سنتا اور لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔